महबूब खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी से मोहब्बत रखना ये हमारे ईमान का बुनियादी हिस्सा है। लेकिन जब हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से मंसूब अहले बैत का लफ्ज़ सुनते हैं तो हमारे जहनों में एक सवाल उभरता है कि अहले बैत कौन है। क्या अहले बैत से मुराद सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात यानी आपकी बीवियां हैं, या फिर सिर्फ हज़रत अली, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमाइन हैं, या फिर इस दायरे के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा ख़ानदान शामिल है। आज की इस तफसीली वीडियो में हम कुरान मजीद और मुस्तनद अहादीस मुबारका और अरबी लुगत की रोशनी में हम इस अहम तरीन सवाल का जवाब तलाश करेंगे। आपसे गुजारिश है कि आखिर तक हमारे साथ रहिए ताकि आपको इस मौजू पर एक मुकम्मल और मुस्तनद तरीन तहकीक मिल सके। सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि अरबी ज़ुबान में अहले बैत किसे कहते हैं। अरबी लुगत के मुताबिक अहल का मतलब है वाले या रहने वाले, और बैत का मतलब है घर, यानी अहले बैत का सीधा और सादा मतलब ये है कि घर वाले। दुनिया की किसी भी तहजीब या ज़ुबान में जब कोई शख्स अपने घर वालों का जिक्र करता है तो सबसे पहले उसके जहन में उसके बीवी और बच्चे आते हैं। बीवी के बगैर कोई घर मुकम्मल नहीं होता, इसलिए लुगत के एतबार से बीवी घर का बुनियादी हिस्सा है। कुरान पाक ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी दीगर अंबिया के घर वालों के लिए लफ्ज़ अहले बैत का इस्तेमाल किया है। सूरह हूद आयत नंबर 73 यानी 73 में जब फरिश्ते हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत सारा को बेटे की खुशखबरी देते हैं तो वो हैरत का इजहार करती हैं, तो फरिश्ते इस पर कहते हैं क़ालू अतअजबीना मिन अम्रिल्लाह, उन्होंने कहा क्या तू अल्लाह के हुक्म से ताज्जुब करती है। रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अलैकुम अहलल बैत, ऐ इस घर वालों यानी अहले बैत, आप पर अल्लाह की रहमतें और उसकी बरकतें नाजिल हों। यहाँ पर कुरान ने वाज़े तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी को अहले बैत कहकर पुकारा है। सूरह कसस आयत नंबर 12 में जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन फ़िरौन के महल में जाती है और कहती है कि क्या मैं तुम्हें ऐसे घर वाले ना बतलाऊं जो इस बच्चे की परवरिश करें, तो वहां पर भी यही लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, हल अदुल्लुकुम अला अहली बैतिन यकफुलूनहु लकुम, क्या मैं तुम्हें ऐसे घर वालों यानी अहले बैत का पता ना दूं जो तुम्हारे लिए इसकी कफालत करें। इन कुरानी मिसालों से ये बात रोज़े रोशन की तरह अयां हो जाती है कि कुरान मजीद के उसलूब में बीवी और घर के करीबी अफराद लाजमी तौर पर अहले बैत में शामिल हैं। अब हम आते हैं उस आयत करीमा की तरफ कि जिसके गिर्द ये पूरी बहस घूमती है। उसे आयत ततहीर कहा जाता है जो सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 है। आइए इसका सियाक़ व सबाक़ देखते हैं। अल्लाह ताला सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 32 में इरशाद फरमाते हैं, या निसा अन्नबी लस्तुन्ना का अहदिम मिनन निसा, ए नबी की बीवियों तुम आम औरतों जैसी नहीं। इसके बाद अगली ही आयत नंबर 33 के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वक़रना फी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, और अपने घर में टिक कर रहो और पहले जाहिलियत की तरह अपना बनाव सिंगार ना दिखाओ। व अकिमना स्वलाता व आतीना ज़काता व अतिअना अल्लाह व रसूलहु, और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिजसा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, अल्लाह तो चाहता है ए नबी के घर वालों यानी अहले बैत कि अल्लाह तुमसे नापाकी को दूर कर दे और तुम्हें पूरी तरह पाक कर दे। और इससे अगली आयत नंबर 34 के अंदर फिर फरमाया, वज़कुरना मा युतला फी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाहि वल हिकमा, और तुम्हारे घरों में अल्लाह ताला की जो आयात और हिकमत पढ़ी जाती हैं उन्हें याद रखो। नाज़रीन जरा गौर फरमाइए कि इस पूरी गुफ्तगू का रुख किस तरफ है। आगाज भी या निसा अन्नबी, ए नबी की बीवियों से हुआ, और इख्तिताम भी अज़वाज मुतहरात के घर के जिक्र पर हो रहा है। जमहूर उलमा इस्लाम, मुफस्सिरीन और लुगत के माहिरीन का कहना है कि कुरान के इस सियाक़ व सबाक़ की रूह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां यानी आपके अज़वाज मुतहरात
اس آیت کا بنیادی اور اولین مصداق ہے۔ ان کو اہل بیت سے خارج کرنا قرآن کے متن اور سیاق و سباق کا انکار کرنا ہے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر قرآن کی روح سے بیویاں اہل بیت ہیں تو پھر حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت حسن اور حضرت حسین رضوان اللہ علیہم اجمعین اہل بیت میں شامل کیسے ہوئے؟ ناظرین، اس کا جواب ہمیں احادیث سے ملتا ہے، جنہیں احادیث قصہ یعنی چادر والی احادیث کہا جاتا ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2424، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں، ایک صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو آپ نے ایک سیاہ کڑھائی والی اونی چادر اوڑھ رکھی تھی۔ اتنے میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو نبی علیہ السلام نے انہیں اپنی چادر میں لے لیا۔ اس کے بعد سیدنا حسین رضی اللہ عنہ تشریف لائے، ان کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر میں لے لیا۔ اس کے بعد حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تشریف لائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی اپنی چادر میں لے لیا۔ اس کے بعد سیدنا جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی اپنی چادر میں لے لیا، اور پھر وہی سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 تلاوت فرمائی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ جامع الترمذی اور دیگر کتب احادیث کے اندر ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھیں، ان سے روایت موجود ہے کہ جب ان چاروں پاک باز ہستیوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر کے اندر لیا اور فرمایا، یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، ان سے ناپاکی کو دور کر دے، تو سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں ان کے ساتھ نہیں ہوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر ارشاد فرمایا کہ تم پہلے ہی خیر پر ہو۔ محدثین اس حدیث کی توجیہ میں فرماتے ہیں کہ چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں پہلے ہی اہل بیت میں شامل تھیں، اسی لیے انہیں کسی نئی دعا یا چادر میں شامل کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ داماد اور چچا زاد تھے، اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بیٹی تھی اور دوسرے گھر میں رہتی تھیں، اور سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ دونوں نواسے، یہ سب لغوی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس گھر میں نہیں رہتے تھے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات یعنی آپ کی بیویاں رہتی تھیں۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی دعا اور چادر اڑا کر اللہ کے حکم سے ان چار مطہر ہستیوں کو بھی اپنے اہل بیت کے حکم اور فضیلت میں شامل فرما دیا۔ اور بات یہیں تک ختم نہیں ہوتی، اسلام میں اہل بیت کا ایک تیسرا اور وسیع تر مفہوم بھی شامل ہے، جس کا تعلق حرمت زکوٰۃ سے ہے، یعنی وہ خاندان جن کے اوپر زکوٰۃ کا مال لینا حرام ہے۔ صحیح مسلم کے اندر ایک طویل حدیث موجود ہے جسے حدیث غدیر خم بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی علیہ السلام کے اہل بیت کون ہیں؟ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں اہل بیت نہیں ہیں؟ تو اس پر حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں اہل بیت ہیں، کیونکہ وہی آپ کے گھر والیاں تھیں اور آپ کے گھر میں رہتی تھیں۔